बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। चंद अहम खबरें हैं जो इस अहम तरीन व्लॉग में मैं आपके सामने रखूंगा। एक तो जब से पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग हुई है, तब से लेके अब तक नरेंद्र मोदी की जो बौखलाहट है, जो परेशानी है, और जिस तरह उन्हें इंडिया के अंदर उनसे सवाल किए जा रहे हैं, सवालात पूछे जा रहे हैं, वो तमाम चीज़ें इंडिकेट करती हैं कि नरेंद्र मोदी शदीद प्रेशर में हैं। और इस प्रेशर में आप नरेंद्र मोदी से कोई भी ब्लंडर, कोई भी गलती एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इसलिए मैं आज के अहम तरीन व्लॉग में आपको ये भी बताऊंगा, और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया ने जो प्रॉक्सीज़ का सिलसिला शुरू किया हुआ है और बलूचिस्तान में दोबारा से उनकी जो प्रॉक्सीज़ हैं उनको एक आप ये कह लें कि उनको रिफ्यूल किया जा रहा है, उनके ऊपर रिसोर्सेज दिए जा रहे हैं, उन्हें नए टारगेट्स दिए जा रहे हैं। और इंडिया अब पाकिस्तान में क्या करना चाहता है, ये दो बातें आपको बताऊंगा। कल ईद का दिन है और ईद के दिन के हिसाब से भी मैं आपको तमाम पाकिस्तान के शहरियों को अपनी जो मेरी इंसाइट है वो मैं आपको बताऊंगा। तीसरा, जो अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हैं, उन्होंने भी इस पाक भारत जंग के ऊपर रिसेंटली गुफ्तगू की है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आगाज़ करते हैं नरेंद्र मोदी की बौखलाहट, फ्रस्ट्रेशन और मुमकिन तौर पे नरेंद्र मोदी क्या कर सकते हैं। पहला ये कि क्योंकि नरेंद्र मोदी पे बहुत सी उंगलियां उठ रही हैं, बहुत से सवाल उठ रहे हैं। इंडिया के 6 जहाज़ मार गिराए गए, जवाब में इंडिया किसी तरह का एविडेंस पूरी दुनिया में नहीं पेश कर सका कि इंडिया ने पाकिस्तान का किसी ड्रोन में, किसी मिसाइल से या किसी भी तरह कोई बड़ा नुकसान किया है। जबकि इंडिया की एयर बेसिस, इंडिया का S-400, इंडिया के राफेल, इंडिया का मिराज, इंडिया के मिग, और उसके साथ साथ उनकी जो डिव्स हैं, उनके ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स, वो 12 कोर है या वो दूसरी डिव्स हैं, 3 डिव्स के ब्रिगेड हेडक्वार्टर उड़ा दिए गए। तो अब जो उसके बाद ज़ाहिर है पाकिस्तान ने इंडिया को वार्न किया था कि अगर इंडिया अब कोई गलती करेगा तो फिर पाकिस्तान हाई वैल्यू टारगेट्स लेगा। उस खौफ से, डर से इंडिया ने आर्जी तौर पे आप ये कह लें कि इंडिया बिगी बिल्ली बना और अमेरिका के कदमों में जाके बैठ तो गया, लेकिन उसके बाद से इंडिया तिलमिला रहा है, इंडिया परेशान है, इंडिया घबराया हुआ है। कभी वो इंडस वाटर ट्रीटी ख़त्म करने की बात कर रहे हैं, उस पर हमारे वज़ीर ख़ारजा ने हमारे जो ख्वाजा आसिफ हैं, उन्होंने बड़ा दबंग उस पर रिस्पॉन्स दिया है। शिमला माहदे के हवाले से बातें हो रही हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिनसे कहीं ना कहीं हमें ये तासर मिल रहा है कि इंडिया अंदर ही अंदर कुछ ना कुछ वो सोच रहा है, कुछ ना कुछ प्लानिंग कर रहा है, कोई ना कोई उसके जो वो अज़ाइम अभी भी हैं जिनका वो इज़हार अभी नहीं कर रहा। पहला, एक तो वो पाकिस्तान के अंदर तो ज़ाहिर है वो दहशतगर्दी को हवा दे रहा है, ये तो डिक्लेयर्ड है, नज़र आ रहा है। बलूचिस्तान के अंदर भी आज BLA ने एक वीडियो जारी की जिसमें वो एक असिस्टेंट कमिश्नर को दिखा रहे हैं कि उनको वो BLA वालों ने अगवा कर लिया है। और हालांकि ये BLA जो कहती है कि हम बलोचों की तर्जमान हैं, इन्हें ये पता होना चाहिए कि बलोच गैरतमंद कबाइल हैं। बलोच औरतों, अगर औरत दुश्मन की गाड़ी में भी औरत बैठी हो तो बलोच उस पर हमला नहीं करता, ये बलोच की तारीख है। बलोच माँ बेटी बहन अगर चादर फेंक दे, बलोच कत्ल माफ़ कर देता है। बलोच माँ बहन बेटी घर आ जाए, बलोच बड़े से बड़ा उसके एहतराम में बड़े से बड़ा फैसला मान जाता है। लेकिन ये कैसे बलोच हैं, ये कैसी BLA है जो जो नूरजई साहब हैं वो अपनी फैमिली के साथ जा रहे थे, उनके साथ उनकी अहलिया थी, उनके गार्ड्स थे, उन्होंने उनका भी एहतराम ना किया, उनकी अहलिया का, और वो नूरजई साहब को गिरफ्तार करके ले गए। बहरहाल अब जो इम्पॉर्टेंट बात है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये प्रॉक्सीज तो इंडिया ने गियर अप करनी है, वो पूरी की पूरी कोशिश कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ ज़ाहिर है पाकिस्तान, चाइना, अफ़गानिस्तान अब इंडिया की इन हरकतों को समझ चुके हैं। डिस्टेबलाइजिंग रीजन जो इंडिया की पॉलिसी है उसको समझ चुके हैं, तो वहाँ तो अब उसको शायद वो बहुत ज़्यादा खातिर ख्वाह रिस्पॉन्स तो नहीं मिलेगा। अब आते हैं कि क्या इंडिया फिर जंग कर सकता है। तो मेरी अपनी ये राय है, मेरा अपना ये ओपिनियन है कि जी बिल्कुल इंडिया फिर जंग कर सकता है। हमें विजिलेंट रहने की ज़रूरत है, और इंडिया की जो आप अगर हरकतें देखें तो उससे कहीं भी ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि वो आराम से बैठेगा। क्योंकि अभी आगे जाके 3 4 5 माह के बाद इंडिया के अंदर फिर इंतखाबात हैं, उसकी कुछ स्टेट्स के अंदर इलेक्शंस हैं। उन इलेक्शंस में बयानिया बनाने के लिए अब नरेंद्र मोदी के पास कुछ नहीं बचा।
اس کی پارٹی خوش نہیں ہے، اس کی عوام خوش نہیں ہے، اس کے لوگ خوش نہیں ہیں، اور وہ میڈیا جو گودی میڈیا کہلاتا تھا وہ بھی سوالات کرنے لگا. تو اب ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے، ان کو کہیں نہ کہیں میرا خیال ہے کہ ان کو مطمئن کرنے کے لیے اب انڈیا کسی نہ کسی اوچھی حرکت کی طرف جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کو دیکھنا پڑے گا، اس پہ نظر رکھنی پڑے گی. اور نریندر مودی کی جو حرکتیں ہیں اس پہ حتیٰ کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی بول پڑے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مودی جو ہے وہ باز نہیں آ رہا، جنگ میں نے رکوائی اور اس کا کریڈٹ بھی مجھے نہیں دے رہا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی لیڈرشپ بہت مضبوط ہے، اور ہو سکتا ہے مطلب انہوں نے بڑا پازیٹیولی پاکستان کے بارے میں بات کی. پھر پاکستان کی اس وقت فیلڈ مارشل اور شہباز شریف صاحب نے عید سعودی عرب میں منائی. سعودیز کے ساتھ ظاہرہ پاکستان کی جو برادرانہ ٹائز ہیں ان کے اوپر کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، لیکن میں اگین یہ کہوں گا کہ ہمیں ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے. یہ انڈیا جو ہے وہ مکار دشمن ہے، اس کی سازشوں کا سلسلہ اتنا آسانی سے نہیں رکے گا. وہ اندرونی اور بیرونی دونوں انداز میں وہ پوری کوشش کرے گا کہ کوئی نہ کوئی وہ ایڈونچر کرے. گو کہ اس کو ماضی میں بھی اس کی قیمت چکانی پڑی ہے، دوبارہ بھی چکائے گا، لیکن ظاہر ہے وہ کہتے ہیں کہ کتے کی جو دم ہے وہ اتنی جلدی سیدھی نہیں ہوتی. ایک تو یہ آپ کو بتانا تھا جو بڑا ضروری تھا. دوسرا جو آپ کو میں ایک اور امپورٹنٹ آپ کو خبر دیتا چلوں، بلوچستان سے ہی خبر ہے. خبر یہ ہے کہ بی ایل اے کا ایک اہم کمانڈر ہے، اطلاعات ہیں کہ وہ بلوچستان میں مارا گیا ہے. ضلع ڈیرہ بگٹی کے علاقے بیکڑ میں اطلاعات یہ ہیں کہ بی ایل اے کے دہشت گرد جو ہے وہ بری طرح ان کی دھلائی ہوئی ہے، اور کچھ ان کا ایک اہم کمانڈر بھی مارے جانے کی اطلاعات ہے. بی ایل اے کے لیے خیر اب نئی ٹرم ہے فتنۃ الہندوستان. تو یہ آپ کو بتانا ضروری ہے. مس انفارمیشن بھی پھیلا رہے ہیں، جھوٹ بھی بول رہے ہیں. تو یہ بہرحال کچھ چیزیں ہیں جو آپ کو بتانی تھی. دوسرا، حکومت پاکستان نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے مقبوضہ جموں کشمیر کے لیے. آف کورس پاکستان ہمیشہ سے ہی مقبوضہ کشمیر کے لیے اقدامات کرتا آیا ہے، مقبوضہ کشمیر کے لیے ہر دور میں اپنی کوششیں کرتا رہا ہے. لیکن اب کی جو کوشش ہے یہ بڑی اچھی کوشش ہے. پاکستان نے 2.5 بلین روپیز مقبوضہ جموں کشمیر کے اسٹوڈنٹس کی اسکالرشپ کے لیے اناؤنس کیا ہے، اور اس کے مطابق تقریباً 1600 مقبوضہ جموں کشمیر کے اسٹوڈنٹس اسکالرشپ پہ پاکستان آ سکیں گے ہائر ایجوکیشن کے لیے، اور وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں گے. تو یہ اس وقت کی ایک یقینی طور پہ بڑی بریکنگ ہے جو آپ کو بتانی ضروری تھی. تو یہ بہرحال ابھی تک کی کچھ ڈیولپمنٹس تھیں جو میں نے ضروری سمجھا کہ آپ کے ساتھ ذکر کیا جائے. بڑا ضروری ہے کہ ہم ویجیلنٹ رہیں، ڈیجیٹل میڈیا پہ انڈین پروپیگنڈے کو ایکسپوز کرتے رہیں. پاکستان میں ان کے جو ٹیررزم کو سپانسر کرنے کا نیٹ ورک ہے اس کو بھی ایکسپوز کریں، اور انڈیا کی کسی طرح کی بھی ممکنہ جو جارحیت کے اقدامات ہو سکتے ہیں اس پہ بھی ہمیں ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے. کیونکہ انڈیا اور انڈین نریندر مودی اپنی ڈوبتی پولیٹیکل ساکھ کے لیے، ڈوبتی انٹرنیشنل ساکھ کے لیے کسی نہ کسی حرکت کی طرف وہ جا سکتے ہیں. کل بھی میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ پاکستان کو عالمی سطح پہ 2 بڑی کامیابیاں ہوئی ہیں. ایک تو پاکستان اس کمیٹی کا چیئرمین بن گیا یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں، جو ٹیرر فائنینسنگ، ٹیررزم، طالبان کی جو ٹیررسٹ جو ان کے اندر گروپس ہیں ان کے اوپر نظر رکھنے والی کمیٹی ہے، اور وائس چیئرمین بنا ہے اوورال اس کا. تو یہ بڑا ایک ظاہرہ انڈیا کے لیے یہ شاکنگ ہے، دھچکا ہے. تو انڈیا اس خفت کو مٹانے کے لیے، ذلت کو کے لیے بوکھلاٹ کے اندر غلطی کر سکتا ہے. تو ہمیں ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.